بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر نحمده نصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد दुनिया के अंदर कामयाब है वो इंसान जिसे अपने अच्छे और बुरे का इलम हो, अच्छे और बुरे की तमीज़ हो। वालदैन बचपन में अपने बच्चे पर ख़ास निगाह रखते हैं, इसलिए कि ये छोटा है, बेअक़ल है, अभी इसे अच्छे और भले की तमीज़ नहीं, अच्छाई और बुराई में फ़र्क नहीं कर सकता। और जब इंसान अक्लमंद हो जाता है उसे खैर और शर का इलम होता है। हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा फरमाते हैं, लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खैर की बातों का सवाल करते और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शर के बारे में सवाल करता, इस डर से कि कहीं बेइल्मी में मैं इस शर के अंदर मुबतला ना हो जाऊं। इस्लाम में सबसे बड़ी खैर, सबसे बड़ी भलाई, सबसे बड़ी अच्छाई अल्लाह की मारिफत, अल्लाह की पहचान, तौहीद का इलम, अल्लाह से दोस्ती, अल्लाह से ताल्लुक, ये सबसे बड़ी भलाई है। जिसको ये भलाई मिल जाए वो कामयाब है। और इस्लाम में सबसे बड़ा शर, सबसे बड़ा फितना, सबसे बड़ा फसाद, सबसे बड़ी बुराई अल्लाह की वहदानियत में किसी और को शामिल करना। कामयाब है वो मुसलमान जिसे तौहीद का भी इलम हो और शिरक का भी इलम हो। इसीलिए हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु वर्दा फरमाया करते थे, जब इस्लाम में ऐसे लोग पैदा हो जाएं जिन्हें खैर के साथ साथ शर का इलम ना हो, अच्छाई के साथ साथ बुराई की इतला ना हो, बुराई के बारे में जांच पड़ताल ना हो, बस जी नमाज पढ़ लेते हैं, दाढ़ी रखी हुई है, तस्बीह कर लेते हैं, जो जहां लगा है ठीक लगा है, कोई गलत नहीं, किसी को कुछ ना कहिए, जब ऐसे लोग पैदा हो जाएं जिन्हें शर और शिर्क का इलम ना हो, उमर इब्ने खत्ताब फरमाते हैं उस दिन इस्लाम टुकड़े टुकड़े होकर तकसीम हो जाएगा। इस्लाम का क़याम कब तक है? जब तक अल्लाह की वहदानियत का इलम और उसके साथ साथ अल्लाह के साथ किसी और को शामिल करने का जुर्म, इसकी आगाही रहे। क्योंकि ये शर बहुत बड़ा फितना है, इतना अज़ीम फितना है कि अल्लाह अज़्ज़ वजल इसके बारे में खास ऐलान करता है, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युश्रक बिह व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। जो इस शर में मुबतला हो गया, जिसको शिरक की बीमारी लग गई, उसको अल्लाह ने कभी माफ करना ही नहीं। ये छोटी बात नहीं, ये छोटा मसला नहीं, ये कैंसर है, ये सरतान है, ये बीमारियों की जड़ है, ये हलाकतों का सबब है। इसलिए जहां अहले ईमान पर अल्लाह पर ईमान लाना वाजिब है, उसके साथ साथ अल्लाह के साथ
जिस किसी को शरीक किया जाता है उसकी मारिफत भी जरूरी है, उसकी पहचान भी जरूरी है कि ये तौहीद है, ये शिर्क है, इस पे अमल करना है, इससे दूर रहना है। हमारे यहां तो मौलवियों ने वैसे अकले मार दी। पिछले दिनों मैं ताहिरुल कादरी साहब की केसट सुन रहा, वो फरमाने लगे कि अब इस उम्मत के अंदर शिर्क आ ही नहीं सकता। रसूलुल्लाह सल्लम की हदीस है, आपने फरमाया ऐ मेरे सहाबा, शैतान तुमसे ना उम्मीद हो गया कि दोबारा तुमसे बुतों की पूजा करवाए, मैं तुम पे जिस चीज से डरता हूं वो दुनिया की फराखी है। औ कमा काल अलैहि सलातु वस्सलाम। देखो जी, अल्लाह के नबी की हदीस आ गई, इस उम्मत में शिर्क हो ही नहीं सकता। हालांकि इस हदीस में मुखातिब अल्लाह के नबी के असहाबे किराम हैं, रसूलुल्लाह के साथी हैं, अल्लाह के नबी के सहाबी हैं, पूरी उम्मत मुखातिब नहीं, पूरी उम्मत शामिल नहीं। उम्मत के बारे में तो रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया उस वक्त तक क़यामत कायम नहीं होगी जब तक तुम्हारे अंदर में से एक गिरोह यहूद और नसारा से जाकर ना मिल जाए, जिस तरह उन्होंने शिर्क किया वैसे ये भी शिर्क करेंगे, उनके नक्शे कदम पे चलेंगे। और ये शिर्क कितनी खतरनाक बीमारी है। मौलवियों ने तो दुकानदारी चलाने के लिए, कब्रों की कमाई खाने के लिए, मुर्दों को बतौरे नुमाइश सामने रखकर अपने पेट की जहन्नम भरने के लिए तो ये आवाज लगा दी कि इस उम्मत में शिर्क नहीं आ सकता। हालांकि इब्राहिम इमामुल मुवाहिदीन खलीलुल्लाह अलैहि सलातु वस्सलाम अपने बारे में और अपनी औलाद के बारे में क्या अजीब दुआ कर रहे हैं, कुरान हकीम से सुनिए। वजनुबनी वह बनैया अन्न अबुदल असनाम, अल्लाह मुझे भी बचा के रखना, मेरी औलाद को भी बचा के रखना, अन्न अबुदल असनाम, कहीं हम बुतों के पुजारी ना बन जाएं। इब्राहिम अलैहिस सलाम अपने ऊपर अपनी औलाद पर डर रहे हैं, अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं, कहीं बेइल्मी में लाशऊरी तौर पे कहीं हम इन बुतों के पुजारी ना बन जाएं, अल्लाह तू हिफाजत फरमाना। अल्लाह अगर हिफाजत का हाथ उठा लेता है तो फिर इंसान दीन की समझबूत से खाली हो जाता। इन्होंने तो आवाज लगा दी कि इस उम्मत में शिर्क नहीं और शिर्क आ भी नहीं सकता। इन्हीं ताहिरुल कादरी के एक बड़े मानने वाले बुजुर्ग गौस अली शाह कलंदर अपनी किताब तज़किरा गौसिया के अंदर लिखते हैं एक वाकया छोटा सा, अब वो सुनिए और गौर कीजिए इस उम्मत में शिर्क है या नहीं। या ये अकीदा, ये शिर्क वो अकीदा बातिला है जो आज की उम्मत के मौलवियों ने फैलाया, ये शिर्की अकीदा तो कुफारे मक्का में भी ना था। गौस अली शाह कलंदर कादरी अपनी किताब तज़किरा गौसिया के अंदर लिखते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल से पूछा वही कहां से लाते हो, कहा अर्श के नीचे खड़ा हो जाता हूं सिदरतुल मुंतहा पर, आसमान से आवाज आती है अर्श से, वो लेकर आप तक आ जाता हूं। कहा कभी देखा आपने वो आवाज देने वाला कौन है, कहा कभी हिम्मत तो नहीं पड़ी, कहा अब जरा झांक कर देखना कि आवाज देने वाला है कौन। जिब्राइल आवाज की सिमत पर प्रवास करते हैं, अरश पे पहुंचते हैं तो क्या देखते हैं, अरश पर खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह बैठे हैं। क्या ये शिर्क नहीं है, क्या ये कुफर नहीं है, और क्या ये आज की उम्मत में, आज के मौलवियों में, आज की दुनिया में मौजूद नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अस्हाबे कराम से मुखातिब है, उम्मत को डरा रहे हैं और कहते क्या है, अख्वफु मा खाफु अलैकुम अश्शिर्कुल असगर فسئل عنه فقال الرياء। आपने फरमाया मैं तुम पे जिस चीज से सबसे ज्यादा डरता हूं वो शिर्क असगर है। فسئل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم से पूछा गया अल्लाह के नबी ये शिर्क असगर क्या है, फरमाया الرياء, रियाकारी, दिखलावा, दिखलावे की नमाज, दिखलावे का जंग, दिखलावे का जिहाद, दिखलावे का सदका, दिखलावे की खैरात, दिखलावे के लिए अमल, दिखलावे की तबलीग, दिखलावे की तलावत, एक एक अमल जो दिखलाने के लिए हो, रियाकारी के लिए हो। देखा नहीं आपने लोगों के हाथ में तस्बीह, वो तस्बीह मन के बेमन का फेर रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह,
अब देखने वाला कहता है जी माशाल्लाह बड़ी बड़ा नेक है जी, बड़ा तस्बीह गुजार है, अल्लाह ही अल्लाह करता रहता है, और ये बेवकूफ लोगों से बातें भी कर रहा है और तस्बीह फेर। क्या हाल है जी आपका? ठीक है। अब आदत पड़ी हुई है दाना फेंकने की, मन के पे मन का ठा मन का, लोगों से बातें भी हो रही है, मन का भी चल रहा है। अब ये दिखलावा है, ये रयाकारी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं क़यामत के दिन अल्लाह अज़्ज़ा व जल रियाकारों से मुखातिब होगा कि जिनको दिखलाने के लिए तुम काम करते थे, अमल करते थे, जाओ उनसे अपना अजर ले लो। अल्लाह के पास तुम्हारे इस रियाकारी वाले अमल का कोई बदला नहीं। क्यों? तुम्हारा अमल लोगों को दिखलाने का सबब था। आप देख लें इंडिया पाकिस्तान की मस्जिदों में, मस्जिद के अंदर पंखा लगवाने वाला आएगा, मौलाना ये पंखा मेरी तरफ से लगा दो, उसके परों के ऊपर वो पहले पेंटर से लिखवा कर लाता है बराए साले सवाब हाजी फूला इब्ने फूला। अगर तूने अल्लाह के लिए अल्लाह के घर में पंखा लगवाया है तो ये नाम लिखवाने की क्या जरूरत है? और अगर ये रियाकारी के लिए है तो तेरा ये अमल बर्बाद हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शिर्क की बीमारी से उम्मत को कैसे डरा रहे, सुनिए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मम्मा तवहुवा यदउ लिल्लाहि निदन दखल النار, जो इस हाल में मरा, सही बुखारी की रिवायत है, जिसको मौत इस हाल में आई, मम्मात जो मरा वहुवा यदउ लिल्लाहि निदन, जो अल्लाह के साथ किसी और को शरीक किया करता था, किसी और को पुकारा करता था, किसी और के लिए आवाजें बुलंद करता था। अपने कमरों पे निगाह दौड़ाइए, अपनी गाड़ियों पर निगाह दौड़ाइए, हमारे कमरों में सीनरी नहीं लगी होती, या अल्लाह या रसूल अल्लाह, या अल्लाह या मोहम्मद। मम माता वह यदउ लिल्लाहि निदन दखल النار, जो इस हाल में मरा वो अल्लाह के साथ गैर को शरीक करता हो, पुकार के अंदर, इबादत के अंदर, सजदे के अंदर, रुकू के अंदर, क्याम के अंदर, ज़िबह के अंदर, नजर के अंदर, नियाज के अंदर, खौफ के अंदर, तवक्कुल के अंदर, भरोसे के अंदर, दखल النار, ये मरेगा और मरते ही जहन्नम के दरवाजे खुल जाएंगे। ये छोटा मसला नहीं, ये मौत और जिंदगी का मसला है। ये जिंदगी पहला और आखिरी चांस, फिर मौका नहीं मिलेगा। जिंदगी के अंदर, अपने दिन के अंदर ज्यादा नहीं, एक घंटा ही अल्लाह के लिए निकाल लो। एक घंटा कुरान को तर्जमे से पढ़ो, हदीस का मुताला करो। एक घंटा इसलिए निकालो कि देखूं कहीं बेइल्मी के अंदर मैं कोई ऐसा काम तो नहीं कर रहा जो मुझे जहन्नम में ले जाए। इस शिर्क की बीमारी को पहचानने के लिए मेरे गले के अंदर पड़ा हुआ तावीज, कहीं ये या अली या हसन या हुसैन या जिब्राइल या मिकाइल के अल्फाजों से मुजयन तो नहीं? क्या मेरी गाड़ी पे काला कपड़ा तो नहीं बंधा हुआ? क्या मेरी गाड़ी के अंदर आगे जूती तो नहीं बंधी हुई? क्या मेरे कमरे में या अल्लाह या रसूलल्लाह या अली या हसन या हुसैन की सीनरी तो नहीं लगी हुई? क्योंकि मामला बड़ा खतरनाक, मामला बड़ा परेशान कुन। रसूलुल्लाह की बात है, अल्लाह के नबी की बात से सच्ची किसकी बात हो सकती है? और अल्लाह के नबी ऐलान फरमा रहे मम्मा तवहुवा यदउ लिल्लाहि निदन दखल النار, जो हालत शिर्क में मरा, जो अल्लाह के साथ किसी और को पुकारते हुए मरा, ये मरते ही जहन्नम में जाएगा। क्या वजह है? एक या अली मदद का नारा, एक या रसूलुल्लाह मदद का नारा, एक या गौसे आसम मदद का नारा। इसकी नमाजें, इसके रोजे, इसका जिहाद, इसका सदका, इसके हज, इसके उम्र सबको बर्बाद कर देता है। वजह क्या है? इसके दरवाजे पर साइल आकर कहता है नजरे अल्लाह नियाजे हुसैन, ये जेब में से 5 रुपए निकाल के उसके कश्टोल में डालता है। ये 5 रुपए इसने अपने माल को गैरुल्लाह के लिए खर्च किया, इसकी बर्बादी के लिए यही काफी है। वजह क्या है? वजह यह है इसने अल्लाह के साथ जिसको पुकारा, जिसके लिए नजर मानी, जिसके लिए माल तकसीम किया, उसकी हैसियत क्या है? वो अल्लाह का फकीर है और इसने फकीर को गनी का साथी बना दिया।
قرآن حکیم اعلان کرتا ہے یا ایہا الناس، اے لوگو، انتم فقراء اللہ، تم سارے اللہ کے فقیر. انتم انبیاء اس میں شامل ہے، انتم اولیاء اس میں شامل ہے، انتم علی اس میں شامل ہے، انتم بزرگان دین اس میں شامل ہے، انتم اصحاب کرام اس میں شامل ہے، انتم پوری امت، پوری انسانیت، انتم فقراء اللہ، تم سارے فقیر ہو، غنی عرش پہ ہے. جس نے یا علی مدد کہا، جس نے یا رسول اللہ مدد کہا، جس نے علی حجویری کو داتا کا لقب دیا، اس نے اللہ کے فقیر کو اللہ کے ساتھ کھڑا کر دیا. وَهُوَ نِدًّا وَهُوَ يَدْعُو لِلَّهِ نِدًّا، اس نے رب کے برابر کھڑا کیا، یہ مرتے ہی جہنم کے حوالے ہوگا. جابر بن عبداللہ صحیح مسلم کے اندر روایت ہے، بیان فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لقی اللہ لا یشرک بہ شیئا دخل الجنہ. سبحان اللہ، من لقی اللہ، جس کی اللہ سے لقا ہوئی، اللہ سے ملاقات ہوئی، اللہ کے پاس پہنچا اس حال میں کہ اس نے شرک نہیں کیا. اس کی شادی کو 10 سال بھی گزر گئے، پڑوسن نے بہت کیا، تو نہیں مانتی، 4 سال تک مجھے بھی اولاد نہیں ہوئی تھی، بالآخر ڈولے شاہ کے دربار پہ چڑھاوا چڑھا کر آئی، تو نہیں مانتی لیکن مجھے بھی اولاد بری امام سرکار کے دربار سے ہی ملی تھی. وہ لا کہتی رہتی، تجھے فلاں بیماری ہے، فلاں حضرت کے قبر کی مٹی لا کے چاٹ لے، تیرا بچہ نہیں بولتا، پیر توتے شاہ کی مٹی چٹا دے فوراً بول پڑے گا. تو سنتی نہیں ہے، بہری ہے، لاہور کے پیر گھوڑے شاہ صاحب کے دربار سے نمک لا کے سرسوں کا اس کے کان میں ڈال، بابے کی کرامت سے فوراً سننے لگ جائے گا. من لقی اللہ لا یشرک بہ شیئا دخل الجنہ، جو اس حال میں اللہ کے پاس پہنچا، بیمار تھا تو اللہ سے شفا مانگتا تھا، غریب تھا اللہ سے اپنی غربت کا دوری کا سوال کرتا تھا، جس حال میں تھا توکل اللہ پہ، بھروسہ اللہ پہ، امید اللہ پہ، نظر اللہ کے نام کی، نیاز اللہ کے نام کی، سجدہ اللہ کے لیے، رکوع اللہ کے لیے، قیام اللہ کے لیے، ہر عبادت میں خالص اللہ کو پوجتا تھا، جو اس حال میں مر جائے وہ جتنا مرضی گناہگار ہو اللہ کی رحمت سے جنت میں ضرور جائے گا. وَمَن لَقِيَهُ يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا دَخَلَ النَّارَ، اور جو اس حال میں مر گیا، جو اس حال میں اللہ کے پاس پہنچا، وہ حاجی، وہ زکاتی، وہ جہادی، وہ صدقے اور خیرات کرنے والا، وہ ہر سال رمضان میں عمرہ کرنے والا، کتنا نیک، لیکن بابا جی کے عرس پہ ننگے پاؤں چلا کر جایا کرتا تھا، بابا جی کے عرس پہ چادر لے جا کر اور چادر کے اندر پیسے پھینکتا ہوا جایا کرتا تھا، پھولوں کی نظر بابا کے دربار پہ مانا کرتا تھا، مسجد میں جوتی پہن کے چلا جاتا لیکن دربار پہ ننگے پاؤں ہی جاتا، بابا ناراض ہو جائے گا. من لقیہ، جو اللہ کے پاس پہنچا. دیکھا ہوگا انڈیا پاکستان میں آپ نے دعوت اسلامی والوں نے سٹیکر چھپوائے، بیج بنائے ہوئے، یا رسول اللہ مدد، اور وہ بیچارے جو اندر باہر سے کالے ہیں انہوں نے بیج بنوائے ہوئے یا علی مدد، جن کا اندر بھی کالا ہے باہر بھی کالا ہے. جو اللہ کے پاس پہنچا، جس نے اللہ سے ملاقات کی حالت شرک میں، اللہ کے علاوہ غیروں کو پکارا کرتا تھا، یہ جو ہی اللہ کے پاس جائے گا داخل النار، اس کا مستقل ٹھکانہ جہنم جائے گا. خطرناک، بڑی خطرناک بیماری. یہ سر میں درد، یہ ٹانگ میں درد نہیں ہے، یہ کینسر ہے. سر میں درد ہو تو پیناڈول کی گولی سے کام چل جاتا ہے، اور جب کینسر ہو وہ انسان کو ہلاکت کے منہ میں پہنچا دیتا ہے. اللہ کے ساتھ شرک اتنا بڑا کینسر ہے، جو اس مرض میں مبتلا ہو جائے اگر توبہ نہ کرے اور مر جائے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا آپ کا چچا ابو طالب کہاں جائے گا، کہا جہنم کے وسط میں تھا، میری محبت کھینچ کے سے جہنم کے کنارے پہ لے آئی.
اس مشرک کو صرف دو انگارے اس کے قدموں کے نیچے ہوں گے, یغل بہ دماغہ, اس سے اس کا سر ایسے ابلے گا جیسے چولہے پہ ہنڈیا ابلتی ہے. مشرک اگر اللہ کے نبی کا چچا, نبی کا بیٹا, نبی کا باپ, نبی کی بیوی کوئی ہو, اللہ کہہ دیتا ہے جہاں اور جہنم میں جلیں گے تم بھی جہنم میں جلو گے. اس لیے اے کلمہ گو مسلمان, بلال رضی اللہ عنہ وارضا کے اس جملے کو سامنے رکھ جو اپنی کمر کسی کو دکھایا نہ کرتے تھے, اور جب عمر کو دکھائی عمر نے کمر میں ہاتھ ڈالا اور چیخ مار کے نکال لی. بلال کی کمر پہ گوشت نام کی کوئی چیز باقی نہ تھی. پوچھا بلال یہ سب کچھ کیسے برداشت کر لیا؟ تاریخ ساز جملہ کہا بلال رضی اللہ عنہ وارضا نے, عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ وارضا, سانس آئے نہ آئے گزارا ہو سکتا ہے, کھانے کو ملے نہ ملے گزارا ہو سکتا ہے, تن ڈھانپنے کو ملے نہ ملے گزارا ہو سکتا ہے, عمر پینے کو ملے نہ ملے گزارا ہو سکتا ہے, اگر توحید پلے میں نہ رہے تو گزارا نہیں ہو سکتا. 30 سال, 40 سال, 35 سال کی عمر گزارنے والوں, اللہ کے لیے اپنی زندگیوں کو چیک کرو, اس قرآن کے ترجمے کو پڑھو, اسلام کو سمجھو, کہیں بے علمی میں یا علم کے ساتھ ہم اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ غیر اللہ کو تو نہیں پوج رہے. اور جو یہ کام کر لے پھر نہ اس کی نماز نہ اس کا روزہ, وہ کہے شاہ صاحب میں ہر سال چیلہ لگاتا ہوں, یہ چیلے بیکار ہو جائیں گے, یہ عمل برباد ہو جائیں گے. اور یہ بات بھی رب کا قرآن کہہ رہا ہے, ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ, مشرک کے لیے اللہ کے علاوہ غیروں کو پکارنے والے کے لیے, اللہ کے علاوہ کسی اور کو قانون ساز, حاکم اعلی سمجھنے والے کے لیے جو اللہ کے قانون کو کینسل کر کے ڈیموکریسی کے قانون کو جاری کر دیتا ہے, اس کے لیے جائز نہیں وہ اللہ کی مسجدوں کی تعمیر کرے, وہ اللہ کی مسجدوں کو آباد کرے. جب انسان مشرک ہو جاتا ہے, اللہ کی توحید میں کسی اور کو شریک کر دیتا ہے, پھر وہ مسجدیں بناتا رہے, وہ زکات دیتا رہے, وہ حج کرتا رہے, وہ صدقے دیتا رہے, وہ داڑھی رکھتا رہے, وہ جو بھی عمل کرے گا, شرک کی لعنت, شرک کی نحوست اس کو ہمیشہ کا جہنمی قرار دلوائے گی. توحید کی گواہی یہ اول فریضہ ہے, یہ افضل ترین عمل ہے, اسی عمل کے لیے اللہ کے انبیاء کی لائن لگی اور ہر نبی کی یہی دعوت. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت آغاز سنا رہے, قرآن اپنے نبی سے اعلان کرواتا ہے, نبی اعلان کیجئے, قل هذه سبیلی ادعو الی اللہ, قل هذه سبیلی, یہ توحید کی دعوت مکے کی گلیوں میں دی, قولوا لا الہ الا اللہ, توحید کی دعوت طائف کے میدان میں دی, توحید کی دعوت مدینے میں دی, ہر مشرک کے سامنے کھڑے ہو کر کہا قولوا لا الہ الا اللہ, کہہ دو اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں, کوئی حاجت روا نہیں, کوئی غوث اعظم نہیں, کوئی بگڑی بنانے والا نہیں, کوئی رزق دینے والا نہیں, کوئی اولاد دینے والا نہیں, کوئی گنج بخش نہیں, کوئی غریب نواز نہیں, کوئی بندہ نواز نہیں, کوئی بندہ پرور نہیں, نہ لات کے پلے میں کچھ, نہ منات کے پلے میں کچھ, نہ حجویری کے پاس کچھ, نہ اجمیر والے کے پاس کچھ, یہ سارے فقیر مردے میت اللہ کے پاس چلے گئے, ان کے اختیار میں قل هذه سبیلی, محمد کا راستہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ توحید کا راستہ ہے. ادعو الی اللہ, اللہ کے نبی منہج سکھا رہے, راستہ سکھا رہے, ادعو الی اللہ, اللہ کی طرف جب بھی دعوت دی جائے گی اس دعوت کا آغاز توحید سے کیا جائے گا, اس دعوت کا آغاز چلے سے نہیں ہوگا, اس دعوت کا آغاز, اس دعوت کا آغاز نماز کی دعوت سے نہیں ہوگا, آؤ نماز کے لیے اکٹھے ہو جاؤ, کلمہ پڑھنے کے لیے اکٹھے ہو جاؤ, اس کا آغاز لا الہ الا اللہ کی دعوت سے ہوگا. یہ نہیں کوئی بات نہیں, یہ قبر کے پجاری ہیں, آ جاؤ شامل ہو جائیں, قبر کا طواف بھی کر لیں, ان کے عرس میں شرکت بھی کر لیں, اور پھر اس کے بعد ان کو چلے کے لیے ساتھ لے جائیں گے.
یہ انداز ہے محمد نہیں صلی اللہ علیہ وسلم. پچھلے دنوں ہی میں طارق جمیل صاحب کی کیسٹ سن رہا. مورا شریف کے اندر ایک بریلویوں کا دربار ہے, بہت بڑی گدی ہے. اس گدی پہ عرس تھا. مولانا طارق جمیل 19 امیروں کو لے کر وہاں پہنچے. ان کا بھی خطاب ہوا اور ان کے خطاب سے پہلے بریلوی نے خطاب کیا اس گدی کے, اس دربار کے گدی نشین نے. اس نے کہا ہم تو بھول میں پڑے ہوئے تھے کہ ہمارے اور ان کے درمیان بڑے فاصلے ہیں. ہمارے اور ان کے درمیان تو بننی کا فاصلہ بھی نہیں ہے, بننا تو پھر بڑا ہوتا ہے. مولانا صاحب آئے ہیں, انہوں نے ذکر میں, فکر میں, حمد میں, نعت میں, قوالی میں ایک ایک عمل کے اندر ہمارے ساتھ شرکت کی. بلکہ میں دعوت دیتا ہوں مولانا کو اپنی تبلیغی جماعت کا کام حضرت کے اسی دربار سے کریں جس میں عشق مصطفیٰ ہو اور خوف خدا ہو. طارق جمیل صاحب بھی تقریر کا آغاز کرتے ہیں, پوری تقریر غوث اعظم, غوث, قطب, ابدال, ان کی شان پہ. یا ایوہ النبی کا ترجمہ کیا, اے غیب کی خبریں بتانے والے. نیچے سے نعرہ لگا, نعرہ حیدری, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیہ. یہ مواحد کا راستہ نہیں, مواحد کا راستہ. وہ اپنی دعوت کا آغاز نہ نماز سے, نہ روزے سے, نہ حج سے, نہ جہاد سے, نہ صدقے سے, قل ہادی سبیلی. وہ اپنی دعوت کا راستہ لا الہ الا اللہ سے کرتا ہے. ادعو الی اللہ, نماز بعد میں, روزے بعد میں, صدقہ بعد میں, ذکر بعد میں, سارے عمل بعد میں. پہلے اعلان کرو, جو قبر میں دفن ہو گیا یہ داتا نہیں ہو سکتا. پہلے اعلان کرو, جو قبر کی مٹی میں مل گیا یہ غوث اعظم یہ بری نہیں کر سکتا, یہ مشکل کشا نہیں ہو سکتا, اس کے پلے میں کچھ نہیں. انتم فقراء الی اللہ, تم سارے بندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر رہے, قل هذه سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرہ. توحید کی دعوت, عقیدے کی دعوت, ایمان کی دعوت, بصیرت کی دعوت ہے, جذبات کی دعوت نہیں, بصیرت کی دعوت ہے. ہم جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ اس زمین پہ کوئی مختار کل نہیں, کوئی موت و حیات کا مالک نہیں, کوئی اللہ کے مقابلے پہ داتا نہیں, داتا اللہ ہے, یہ جذباتی بات نہیں, یہ عقل مندی کی بات ہے. بڑے سے بڑا آدمی, بڑے سے بڑا بزرگ, کیا وہ مرا تھا یا نہیں مرا تھا؟ کیا اس کے کپڑے پھاڑے گئے تھے یا نہیں؟ کیا اس کو غسل دیا گیا تھا نہیں؟ کیا اس کے جسم کو ننگا کیا گیا یا نہیں؟ کیا اس کی شرمگاہوں کو کسی غیر آدمی نے دھویا یا نہیں؟ کیا اس کو کندھے پہ اٹھایا یا نہیں؟ کیا اس کو قبر میں اتارا یا نہیں؟ جو اپنے کپڑے اتارنے کے لیے محتاج, جو اپنے ایک ایک عمل کے لیے محتاج, بتاؤ وہ اللہ کے مقابلے پر داتا کیسے ہو سکتا ہے؟ قل هذه سبیلی, یہ میرے راستے کی دعوت, یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت, یہ اللہ کے نبی کی توحید والی دعوت. کیسے؟ علی بصیرہ, یہ دلیل کے اوپر, یہ عقیدے کے اوپر, یہ بصیرت کے ساتھ, جذبات کے ساتھ نہیں, بغیر دلیل کے نہیں. انا, یہ دعوت کون دے رہا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تباہ کرے اس کی دعوت یہی لا الہ الا اللہ کی دعوت ہے. وسبحان اللہ, تم کہو حجویری داتا ہے, سبحان اللہ, اللہ پاک ہے. تم کہو اسلام آباد والا بری امام ہے, بری کر دیتا ہے مقدموں سے, سبحان اللہ, اللہ پاک ہے, مقدموں سے بری کرنے والا اللہ ہے. تم کہو علی مشکل کشا, سبحان اللہ, یہ تو اللہ کی صفت ہے. تم کہو اجمیر والا غریب نواز, سبحان اللہ, یہ تو اللہ کی شان ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر سے نکلتے ہیں, سامنے سے ابو بکر کو آتا ہوا دیکھتے ہیں, پوچھتے ہیں صدیق کیوں گھر سے نکلا ہے؟ کہا آقا بھوک نے گھر سے نکال دیا ہے. ادھر سے عمر ابن خطاب آ رہے ہیں, عمر تو کیوں گھر سے نکلا ہے؟ کہا آقا بھوک کے ہاتھوں تنگ ہوا. کہا اس رب کی قسم جس نے تمہارے رسول کو سچا نبی بنا کر بھیجا, محمد بھی بھوک کی وجہ سے گھر سے نکلے ہیں.
जब नबी भूख से तंग होकर घर से निकले और अपनी भूख ना बुझा सके तो कोई और गरीब नवाज और बंदा नवाज और बंदा परवर कैसे हो सकता। बंदा परवर भी अल्लाह, बंदा नवाज भी अल्लाह, गनी करने वाला भी अल्लाह, खिलाने वाला भी अल्लाह। कुल्लुकुम वाल, सब गुमराह हैं सिवाय जिसको अल्लाह हिदायत दे दे, सब भूखे हैं सिवाय जिसको अल्लाह खिला दे, सब नंगे हैं सिवाय जिसको अल्लाह पहना दे। वो एक अल्लाह की शान है, सुभान अल्लाह। अल्लाह मुशरिकों के शिर्क से पाक है। वमा अना मिनल मुशरिकीन। और ए रसूल अलैहि सलातु वस्सलाम, इनको सुना दीजिए, इनको बता दीजिए कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकों से उनका कोई ताल्लुक नहीं, मुशरिकों से कोई लिंक नहीं। मगर मैं बदर के मैदान के अंदर आया था आने वाला काफिर, और कहा मैं आपकी मदद करना चाहता हूं। रसूलुल्लाह सल्लम ने सिर्फ एक ही सवाल किया, ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देता है? उसने कहा नहीं। ला तो मनात का पुजारी हूं। कहा भाग जा, मोहम्मद मुशरिक से मदद नहीं लिया करता। वमाना मिनल मुशरिकी, अगर तुम अल्लाह के अलावा गैरों के पूजने पर मुसिर हो, लकुम दीनुकुम वली दीन, तुम्हारा दीन और है, मोहम्मद का दीन और है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाफिज़ इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह फरमाते हैं इस आयत में अल्लाह अपने रसूल को यह हुक्म इरशाद फरमा रहा है कि लोगों को असल रास्ते और असल मनहज की दावत दें, उससे आगाह करें। और वो असल मनहज क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देते रहना, तौहीद को छोड़कर नमाज की दावत, चिल्ले की दावत, जिक्र की दावत या कोई और दावत, वो मुहम्मदी दावत नहीं कहला सकती। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की दावत वही दावत होगी जिसकी बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह पर होगी, और वो कामयाब भी होगी, और वो कामयाब भी होगी। माजी करीब का वाकया आपके सामने नहीं, आप तो सऊदीया में रहते हैं। मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह यही इस मामले का सऊदी अरबिया से उठे, ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत लेकर, किसी मुशरिक को साथ नहीं मिलाया, किसी बिदअती को साथ नहीं मिलाया, तने तनहा इस बस्ती वालों ने मारा, उस बस्ती में गए, वहां से निकाला, दरिया में पहुंचे, दरिया से निकाला तो किसी और बस्ती का रुख कर लिया, लेकिन दावत को नहीं छोड़ा। ये नहीं कहा कोई बात नहीं, मुत्तहिदा मजलिस से अमल बना लो, काजी हुसैन साहब भी आ जाए, साजिद नकवी भी आ जाए, मुशरिक भी आ जाए, काफिर भी आ जाए, बिदती भी आ जाए, मवाहिद भी आ जाए, मिलकर कोई काम करते हैं। एक गुड़ की पेसी समझते हैं ना, गुड़ की डली, उसको रख दो यहां पर और कीड़े लाके साइडों पर छोड़ दो, और कीड़ों से कहो कि जरा इस गुड़ का ख्याल रखना, हम अभी आते हैं, घंटे बाद वापिस आओगे तो गुड़ मिलेगा। क्यों? कीड़े मकोड़े गुड़ के दुश्मन हैं। जो ये अली मदद कहता है, जो अल्लाह के मुकाबले पे पंचतन पाक को पूछता है, जिसका अकीदा है ली खमसा उत्फी बिहा हर अल वबा, मेरी हर मुसीबत को दूर करने वाले मोहम्मद मुस्तफा मुर्तवा वबनई हुमा वल फातिमा, मोहम्मद अली हसन हुसैन फातिमा है, वो इस्लाम तौहीद का दुश्मन है या तौहीद का रखवाला है? जो ये आवाज लगाए नात अली मजहरुल अजाइब तजदहु औन लका फिन नवाइब, के याद नात अली, या अली मदद कहना, खुशकी हो तरी हो हर जगह पे पुकारो, हर जगह पे तुम्हारी मुश्किल कुशाई के लिए मौला अली मुश्किल कुशा पहुंचेगा। यह तौहीद का दुश्मन है या तौहीद का रखवाला है? जो अपनी अजान से पहले कहे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर मिन नूरिल्लाह, मोहम्मद अल्लाह के नूर का टुकड़ा है, जुज्व है, पीस है, अल्लाह के नूर से अलग हुए हैं, वो अल्लाह की जात में शिर्क कर रहा है, तौहीद का रखवाला है या दुश्मन है? ये कभी भी अल्लाह की तौहीद से मोहब्बत करने वाले नहीं। तो नबी की दावत, नबवी दावत ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत माज को यमन की तरफ रवाना करते हैं। ए माज, यमन जाओ। أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن قال له إنك تأتي قوما من أهل الكتاب. أي معاذ يمن جا رہے ہو، تمہارا ٹاکرا اہل کتاب سے ہوگا، اہل کتاب سے ملاقات ہوگی، اہل کتاب سے گفت و شنید ہوگی، پھر کیا کرنا؟ نماز کی دعوت دے لینا، چلے کی دعوت دے لینا، ذکر اذکار کی دعوت دے لینا، تین دن کے لیے خروج کی دعوت دے لینا، جہاد کی دعوت دے لینا، نہیں، اماز پہلی دعوت فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةُ أَلَّا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ، اماز
सबसे पहले उनको दावत देना ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत। मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी रहमतुल्लाह अलैह ने ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत उठाई। अल्लाह ने अपनी रहमतों से इमाम सऊद रहिमहुल्लाह को उनका साथी बनाया। इसी ममलिका के अंदर कब्र पूजी जाती थी, झंडे पूजे जाते थे, तावीज गंडा था, दरख्तों की पूजा होती थी। इमाम सऊद रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह दोनों खड़े हुए, बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह थी, कोई मुशरिक साथ ना था, बिदअती साथ ना था, तौहीद को छुपाकर कोई इत्तेहाद ना हुआ था। ये दोनों इमामुल मुवाहिदीन खड़े हुए और पूरी जजीरा अरब को शिर्क से पाक करके रख दिया। आने वालों के लिए दलील बन गए, नसीहत बन गए। ये तरीका है इबादत का, ये तरीका है दावत का। अहमद, इनको सबसे पहले दावत देना, ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत देना। वफी रिवायतिन इला अन युवाहिदुल्लाह, और एक हदीस में ये अल्फाज है, अहमद इनको सबसे पहले तौहीद की दावत देना, तौहीद से आगाज। और जब खालिस तहरीक ला इलाहा इल्लल्लाह पर कायम हो तो फिर मुवाहिदों को अल्लाह अज्जा वजल दुनिया में जलील होने नहीं देता। अफसोस, हमारे यहां तो तौहीद ही फौत होकर रह गई। हाथों में अंगूठिए पत्थर, ये क्या कौन सा पत्थर है जी, ये यकीक है, इसके पहनने से ये मेरे सितारे से मिलता है, इससे ये फायदा होता है। गले में तावीज, अल्लाह के अलावा गैरों की पूजा, अल्लाह के अलावा गैरों का डर। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से मरवी है, बेशक रसूलुल्लाह सल्लम ने जब मास को यमन की तरफ भेजा, पहली दावत ये दी, ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खैबर के जंग के मौके पर फरमाया, कल मैं अपना झंडा उसको दूंगा जो अल्लाह से मोहब्बत करता है, उसके रसूल से मोहब्बत करता है, अल्लाह और उसका रसूल भी उससे मोहब्बत करता है। सहाबा सारी रात इसी सोच के अंदर रात को गुजार देते हैं, सुबह अल्लाह के नबी के दरबार में हाजिर होते हैं। अल्लाह के नबी सवाल करते हैं, अली इब्ने अबी तालिब कहां है, रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा। अब लोग कहते हैं ना अली मुश्किल कुशा, कहते हैं या नहीं कहते, मौला अली मुश्किल कुशा मेरी कश्ती पार लगा देना। और अगर कुरान और हदीस की दलील दी जाए तो ये अली को मुश्किल कुशा कहने वाले पता क्या दलील देते हैं, अजी आप तो वहाबी हैं, आपने मांगना मानते नहीं होते ना, सैदलिया पे जाओ, कब्ज कुशा के लिए गोलियां मिलती ही नहीं मिलती। हर बंदा कहेगा जी मिलती है, क्या गोली कब्ज कुशा हो सकती है, अली मुश्किल कुशा नहीं हो सकता। सुभान अल्लाह, तेरी दलील पे कुर्बान जाऊं मौलवी साहब, जब गोली कब्ज कुशा हो सकती है तो अली मुश्किल कुशा भी हो सकता। अल्लाह के नबी ने कहा अली कहां है जिसको लोग मुश्किल कुशा कहते हैं। सुना फिर सहाबा ने क्या जवाब दिया, अल्लाह के नबी अली की तो आंखें खराब हैं, अली की तो आंखों में तकलीफ है, हम सारे आपके पास हाजिर हो गए, अली इतने बीमार हैं कि खुद चलकर आपके पास नहीं आ सकते। जो मुश्किल कुशा हो उस पे मुश्किल आया नहीं करती, और जिस पे मुश्किल आ जाए वो मुश्किल कुशा हो सकता। हमारी और आपकी बस्तियों में आते हैं ना मुश्किल कुशा, डुगडुगी बजाने वाले, इसके घर बेटा होगा, इसके घर बेटी होगी, इसके घर ये होगा, बाबा जो मर्जी पूछो। मायूसी कुफर है। एक दफा तजर्बा शर्त है, तजर्बा की बात बताऊं आपको, ये जो गली गली के अंदर इल्मे गैब का दावा करते फिरते हैं ना, तजर्बा कर लो, तजर्बा छोटा सा, अपने घर बुलाओ। वैसे हमारे यहां पीरों की खिदमत बहुत होती है, लेकिन ऐसे मुश्किल कुशा की खिदमत खूब करो, मुर्गा खिलाओ, कब्सा खिलाओ, चावल खिलाओ, पेप्सी पिलाओ, और जब पेट इसका फुल हो जाएगा ना आधे घंटे बाद क्या कहेगा, अजी भाई वो हमाम कहाँ है, कहेगा या नहीं कहेगा, अल्लाह के लिए पूछता हूं। लोटा मांगेगा ना आपसे, हमाम का रास्ता पूछेगा, उसे कहो जनाब आप तो मुश्किल कुशा हो, आप तो बीटे दे देते हो, आप डूबी भी कश्तियों को पार लगा देते हो, आप बड़े करनी भरनी धरनी वाले हो, इस छोटी सी चीज ने आगे लगा लिया आपको, इसको पेट के अंदर ही अंदर कहीं क्रॉस कर लो। ये छोटी सी मुश्किल पड़ी है, इस छोटी सी मुश्किल को शाइक नहीं कर सकते तो मरेबों की मुलाकात कैसे करवा देते हो। वो एक पीर साहब ट्रेन में बैठे हुए, मुरीद ने नमाज का टाइम हो, नमाज पढ़ी, पीर से कहा पीर जी आप नहीं पढ़ते, कहा साड़ा दिल्ली पढ़ता रहता, असि अंदरों अंदरों अल्लाह करते रहने हैं, अंदर अंदर से अल्लाह होती रहती है हमारी, हमें जाहिरी नमाज की जरूरत नहीं। थोड़ी देर बाद देखा पीर साहब लोटा उठा के लेटरिन जा रहे हो, मुरीद ने कहा बुजुर्गो कहां कहां हमाम जा रहा हूं, कहा इसको भी अंदर अंदर कर लो, 18 रखते अंदर अंदर कर ली तो ये छोटी सी चीज अंदर अंदर नहीं हो सकती। ये झूठ बोलने वाले, ईमान और अकीदे से खेलने वाले। कहा अली कहां है,
اللہ کے نبی علی کی آنکھیں خراب ہیں, بلا کے لاؤ. اللہ کے نبی نے لعاب دہن حضرت علی کی آنکھوں پہ لگایا, اللہ نے شفا دے دی. کہا علی جاؤ یہ جھنڈا لے کر جاؤ, یہودیوں کے صحن میں اترو, خاموشی سے جاؤ اور سب سے پہلے یہودیوں کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دو. انہیں کہو قل تعالوا الى کلمت سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ. لا الہ الا اللہ پڑھنے والوں, ہمارا اور تمہارا عہد لا الہ الا اللہ ہے. اس لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ ہے کسی قبر کو نہ پوجا جائے, کسی جھنڈے کو نہ پوجا جائے, کسی قبر پہ سجدہ نہ ہو, کہیں نیاز نہ ہو, کسی قبر کا طواف نہ ہو, کسی قبر پہ رکوع نہ ہو. تم نے اور ہم نے لا الہ الا اللہ پڑھا ہے, او اس لا الہ الا اللہ پر اکٹھے ہو جائے. اور علی ان کو دعوت توحید دو. اگر ایک بندہ تمہاری دعوت سے مواحد بن گیا, عرب کے سرخ اونٹوں سے زیادہ قیمتی ہے. سرخ اونٹ آج کی جی ایم سی اور مرسڈیز, اس سے زیادہ بہتر ہے ایک بندہ مسلمان ہو جائے. یہی ہم اور غم اپنے اندر پیدا کرو. توحید کی دعوت آپ